मैं अभी लाइव इस वजह से आया हूँ कि फेसबुक के ऊपर अभी थोड़ी सी गुफ्तगू हो रही थी। मेरी फेसबुक की जो ऑफिशियल आईडी है, तो मुफ्ती मुबशर शाह कादरी के नाम से आईडी है। अच्छा, उसमें मैंने एक पोस्ट लगाई थी ये कि क्या कोई कादियानी मिर्ज़े की इस पेशगोई को सच्चा साबित कर सकता है, जबकि मिर्ज़ा कादियानी की टोटल उम्र तकरीबन 70 साल बनती है। 1840 था 1908। ये असल में मिर्ज़ा कादियानी ने पेशगोई की थी रूहानी खज़ैन जिल्द 21 सफ़ा 258 ज़मीमा बराहीन अहमदिया हिस्सा पंजम के अंदर कि खुदा ताला ने मुझे सरी लफ्ज़ों में इतला दी थी कि तेरी उम्र 80 बरस की होगी, या ये कि 5-6 साल ज़्यादा या 5-6 साल कम। इसके ऊपर एक कादियानी मुरब्बी अहमद नवीद, उसका कमेंट आया, कहने लगा तुम मौलवी झूठ बोल रहे हो। हज़रत मसीह साहब की जो उम्र थी वो 74 साल हुई थी और वो पैदा हुए थे जनाब 1835 को पैदा हुए थे। इसके ऊपर मैंने फिर उसको कादियानी मुरब्बी को एक हवाला सेंड किया। मैंने कहा ये रूहानी खज़ैन जिल्द 13 सफ़ा 177 के ऊपर मिर्ज़ा कादियानी कहता है मेरी पैदाइश, यार डबल टैप करो यार, लगता कोई रिपोर्टां वजनियां शुरू हो गई जे, रिपोर्टां वजनियां शुरू हो गई ने आंदे ही। डबल टैप करो, रख के करो जरा डबल टैप। अच्छा जी, मैंने हवाला पेश किया रूहानी खज़ैन जिल्द 13 सफ़ा 177 किताबुल बरिया का। मिर्ज़ा कादियानी कहता है मेरी पैदाइश 1839 या 1840 में सिखों के आखिरी वक्त में हुई है, वो खुद कहता है, और 1857 में 16 बरस या 17वें बरस में था। जब ये हवाला मैंने सेंड किया है ना, अब कादियानी मुरब्बी के तौर पर घूम गए हैं। मुझे कमेंट कर रहा है अगर तुम में हिम्मत है तो लाइव ब्रॉड पे टिकटॉक पे बात करो, कर सकते हो तो करो, हम तमाम सबूत हम तुम्हें सबूत साबित करेंगे। यार रोमन लिखे, रोमन नहीं मुझे से पढ़ी जाती। साबित करेंगे कि आपकी उम्र 74 ईयर्स थी। इसके ऊपर मैंने उसको कहा कि अभी लाइव आ जा, अभी लाइव आ जा। लो जी, कादियानी मुरब्बी के लिए मैं ये बराड कर रहा हूं और सबूत के तौर पे, हर चीज सबूत के तौर पे। वो पोस्ट आप जरा चेक कर ले, मैं आपको पोस्ट जरा दिखा दूं ताकि रिकॉर्डिंग के अंदर ये पोस्ट भी आ जाए। अच्छा फ्लिप कैमरा, ठीक है। ये देखें जी, ये फेसबुक के ऊपर ये पोस्ट थी, ये कादियानी मुरब्बी अहमद नवीद का ये कमेंट है, इसके ऊपर ये मैंने हवाला दिया और ये उसका कमेंट आया कि आ जाओ, अभी आ जाओ, टिकटॉक के ऊपर आ जाओ। इसके बाद मैंने कहा है कि ये तो तुमने मेरी दरीना ख्वाहिश पूरी की है, चलो अभी लाइव आ जाओ। तो मुरब्बी जनाब गायब हो गया और कमेंट किए हुए 53 मिनट हो गए हैं। ये नीचे नजर आ रहा होगा आपको, 53 मिनट, ठीक है ना। ये आजज की जो फेसबुक ये वाली आईडी है ना, फेसबुक आईडी, इसके ऊपर ये पोस्ट मैंने की है। अच्छा जी,
ठीक हो गया, सारी कार्रवाई आपने देख ली है। अब नीचे कुछ कॉलर आए हैं, देखते हैं। अच्छा, ये तो सारे अपने बंदे ही हैं। कादियानी आओ यार, कादियानी आओ यार, काल ते छड़ो भाई कादियानियों। गल ते असीं तुहाडे नाल करनी है ना, अपने बंदियां नाल ते चलो हुंदी ही रहिंदी है गल है। काल करो ना। मिर्जा कादियानी कहता है 1839 कर लो तुम। 1839 से लेके 1908 को मिर्जा कादियानी लैट्रीन के अंदर मरता है। टोटल उम्र बनती है 69 ईयर। 69 ईयर, 69 साल मिर्जा कादियानी ने पेशगोई की थी। वो कहता है कि मेरे खुदा ने मुझे बता दिया है कि तेरी उम्र 74 साल होगी, यानी 80 साल में से 5 या 6 साल कम या ज्यादा, तो वही 74 ही बनती है या 75। मिर्जा कादियानी को 74 या 75 साल जिंदा रहना चाहिए था, पेशगोई तब पूरी होती है। अब इस एक पेशगोई पर ही बात कर लेते हैं। है कोई कादियानी, हिम्मत करो। मिर्जा गुलाम कादियानी कहता है मेरे सिदक या मेरे किज़ब का जांचने का म्यार ये है कि मेरी पेशगोइयों को देख लो। अगर मेरी पेशगोइयां सच्ची निकल आए तो मैं सच्चा, अगर मेरी पेशगोइयां झूठी निकल आए तो मैं झूठा। ज्यादा नहीं बात करते, सिर्फ इस एक पेशगोई पर बात कर लो। बकाया सारी पेशगोइयां चलो हम समझ लेंगे कि सच्ची हो गई। अगर इस एक पेशगोई को सच्चा साबित कर दो तो हम समझेंगे कि सारी ही सच्ची साबित हो। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि व सुनार होता है ना, सोना जो बनाता है जेवरात, उसके पास एक कसवटी रखी होती, कसवटी। वो उसके ऊपर रगड़ के और कोई केमिकल डाल के तो वो फिर जांच पड़ताल करता है कि ये सोना खालिस है कि नहीं। मिर्जा कादियानी कहता है कि मेरी पेशगोइयां जो मैंने पेशगोइयां की हैं, ये है वो कसवटी, मुहिक इम्तहान है। यार डबल टैप करो यार मुसलमानों, की हो गया जे मर जाओ। डबल टैप करो यार, चुको बराड़ नू चुको ते शेयर भी करो, शेयर भी करो। तो वो कहता है वो एक मुहिक इम्तहान है मेरी पेशगोइयां। मेरी एक पेशगोई भी झूठी हो जाए तो मैं झूठा। वो कहता है हमारा सिदक और किज़ब जांचने का, पड़ताल करने का एक म्यार है। मेरी पेशगोइयां सच्ची निकल आए तो मैं सच्चा, झूठी निकल आए तो मैं झूठा। यार एक पेशगोई उसकी ये जो थी कि मेरी 74 साल उम्र होगी, ठीक है, 74 और 86 के दरमियान, 74 और 86 के दरमियान मिर्जा कादियानी की उम्र होनी चाहिए थी। हमारे पास सबूत मौजूद है, दलाइल मौजूद है, हम साबित कर सकते हैं कि मिर्जा कादियानी इस अपनी पेशगोई के अंदर कज़्ज़ाब है। किसी कादियानी के अंदर हिम्मत है तो आओ ना, करो डिबेट करो, आ जाओ। उधर सिदक और किज़ब को जांचने का म्यार पेशगोई है मिर्जा कादियानी। तुम बड़ा कहते हो मिर्जा कादियानी बड़ा सच्चा है, आओ ना सच्चा साबित करो, आओ सामने आओ। कोई गाली नहीं हम निकालते, कोई बदकलामियां नहीं हम करते, कोई पोहतान नहीं लगाते, हम हमारी आदत ही नहीं है। हम दलाइल वाले, हम तो कादियानी किताबों वाले, किताब से बात करेंगे, दलील से बात करेंगे, कोई इधर उधर की बात नहीं करते। हम लड़ाई झगड़े वाली बात हम करते ही नहीं है, हमारी आदत है। जी उस्मान भाई। जी उस्ताद मोहतरम। तो यार एक मैं वही बात, बात, एक मिनट ठहर जाओ, ले लें कॉल पे ले लें। जी गुलाम साहिब जनाब घूम रहे हैं जी, आगे जी जनाब। अस्सलामुअलैकुम।
مفتی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. میں آپ کا شکریہ ادا کرنے آیا ہوں، میرا کوئی سوال نہیں. آپ جس طریقے سے جہاد کر رہے ہیں، آپ کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ، اور آپ کے ساتھ جو اسلامی بھائی بھی کر رہے ہیں ان کا بھی دل کی گہرائیوں سے بہت بہت شکریہ. جی جزاک اللہ. آپ کا بھی شکریہ. ہمیں فالو کیا ہوا ہے آپ نے؟ جی جی، آپ کو تو پہلی فرصت میں ہم فالو کرتے ہیں، آپ کے تو ہم وہ فین ہیں بھائی. میری آئی ڈی کو فالو کیا ہوا ہے؟ ہاں فالو کر لیا، ابھی فالو کر لیا میں نے. اچھا ٹھیک. شکریہ شکریہ. اوپر ٹیم بھی جوائن کر لیں، میرا نام جہاں لکھا ہے نا اس کے ساتھ جی جی بالکل، ٹیم بھی ابھی میں جوائن کر لیتا ہوں. ہاں اس کے ابھی اوپر کر کلک لیتا کریں ہوں گے، ٹیم جوائن کر لیں گے آپ. انشاءاللہ، ابھی کر لیتا ہوں. ہاں وہ بھی کر لیں. ٹھیک. کوئی سوال ہے آپ کا، آپ جناب کا؟ نہیں، میرا کیا سوال ہوگا آپ کی، میں سوال کچھ نہیں کر کوئی سکتا. ہوتا ہے کوئی قادیانیت کے متعلق بندہ جاننا چاہتا ہے کوئی؟ اصل میں قادیانیت کے متعلق میں کبھی جاتا ہوں تو بس جی کاشف بھائی کو کالر آئے ہیں. کاشف بول دیا کریں، بول کے کیا. عرفان صاحب آئے جی، جی اوپر نظر عرفان نہیں آ صاحب. رہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. زندگی میں پہلی اٹھانے سے دفعہ آپ پہلے سے بولیں گے نا کلام ہو رہا ہوں. تو اگلا بندہ الرٹ ہو جائے گا. جی عرفان صاحب. جی آپ سے پہلی دفعہ جب ملاقات ہو رہی ہے، میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ قاری صاحب مجھے بتائیے گا، کسی کے اوپر کوئی فتویٰ لگوانے کا یا لگانے کا شرعی طور پر صحیح عقیدہ کی بات کرتا ہوں. میں الحمدللہ اہل سنت سے تعلق رکھتا ہوں، اور الحمدللہ کچھ عرصے سے میں خدمت بھی حضور سیدنا داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ سرکار پر کافی عرصے دراز سے جو ہے وہ خدمات بھی پیش کر رہا ہوں، نقابت اور مختصر جو ہے وہ بیانات سے. تو ابھی ویسے عالم دین کا کورس نہیں کیا، لیکن میں آپ سے صرف سوال اتنا پوچھنا چاہتا ہوں، اگر آپ نے یا کسی پر فتویٰ دینا، میں قادیانی سے ہٹ کر بات کروں، اپنے ہی اہل سنت میں سے اگر کوئی ولی ہے، کوئی پیر ہے، کوئی عالم دین ہے، کوئی بھی ہے، اگر آپ اس کے خلاف فتویٰ دیتے ہیں تو شرعی طور پر اس کا طریقہ کار کیا ہوگا فتویٰ دینے کا؟ فتویٰ بھائی اصل میں فتویٰ ہوتا ہے ایک عالم دین کی رائے. کیا عالم دین کیا رائے دے؟ فتوے کا مطلب ہی رائے ہے، رائے دینا. ٹھیک ہے. رائے دینے کو کہتے ہیں فتویٰ عربی کے اندر. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو یہ جو شرعی فتویٰ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے عالم دین کی رائے. اب وہ چاہے کتابی صورت میں وہ اپنی رائے دے دے یا زبانی کلامی دے دے تو وہ اس کا فتویٰ ہی سمجھا. اچھا بالفرض آپ نے بالفرض میں ایک بات کرتا ہوں، مثال کے طور پر آپ نے کسی سے سن لیا یا آپ نے کسی ویڈیو میں دیکھا، آپ نے کانوں سے نہیں سنا، آپ نے یا ویڈیو دیکھی ہے یا صرف آپ نے سنا کسی سے فلاں بندے نے گستاخی ہے، بید بھی کر دیا یا دعویٰ کر دیا کوئی، تو آپ اس کے اوپر ایسے ہی سنائی بات کے اوپر فتویٰ دیں گے کفر و شرک کا، یا اس کی تصدیق کریں گے؟ ہاں نہیں، ایسے نہیں. سنائی بات پہ یقین نہیں کرنا چاہیے، تصدیق کرنی چاہیے. جی تصدیق. اگر اس کے بغیر اگر آپ فتویٰ دے دیتے ہیں یا ہم دے دیتے ہیں تو اس کا رد عمل کیا ہوگا؟ نہیں، کوئی عالم دین ایسے نہیں کرتا. آپ نے جاہل بندہ دے سکتا ہے لیکن عالم دین نہیں، جاہل کا تو فتویٰ ہی نہیں نہ ہوتا. فتویٰ تو دیتا ہی مفتی ہے، مفتی کے علاوہ تو کوئی عالم دین بھی فتویٰ نہیں دے سکتا جہاں تک میرا آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی دے دے، کیوں دے دے؟ آپ کہہ رہے ہیں ابھی آپ نے کہا کہ کوئی بھی عالم دین سنائی بات سے فتویٰ دے دے، کوئی دے دے. جناب آپ اہل علم ہے، کوئی سے مراد یہ کوئی بھی مفتی ہے نا، کوئی دے دے. یعنی کوئی بھی، کیا کوئی سے مراد وہ کوئی مفتی ہوگا کہ کوئی جاہل ہوگا؟ کوئی تو ظاہر سی بات ہے، میں نے پہلے عرض کیا کہ مفتی ہی فتویٰ دیتا ہے نا. کوئی کون ہوگا؟ ایک عالم ہوگا کہ جاہل ہوگا؟ اچھا مجھے بتائیے گا. نہیں کوئی، ابھی آپ نے فرمایا وہ کوئی فتویٰ جب دے گا وہ جاہل ہوگا مفتی کی بات کر رہا ہوں. بتائیں نا. عرفان صاحب بات پوری سن آپ نے کر کوئی کہا ہے نا، وہ کوئی کون ہے؟ کوئی فتویٰ دے، وہ عالم فتویٰ دے گا کہ جاہل دے گا؟ بتائیں. مائک اوپن کریں. برائے کرم میوٹ نہ کیجیے گا، میں بات سن لیتا ہوں ان کی. میں نے دوبارہ عرض کیا ہے، 3 دفعہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ میں نے آپ سے عرض کیا کوئی سے مراد میرا یہاں پہ مفتی ہے، کوئی سے مراد کوئی مفتی. اچھا مفتی بغیر تحقیق کا فتویٰ دیتا ہے، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ کوئی میرے پاس کچھ ایسی چیزیں آئی ہیں جس میں میں نے دیکھا نہیں کہ کسی سے مناظرہ کیا ہو. بتائیے تو کچھ چیزیں آئی ہیں، اس میں آپ بھی شامل ہیں پہلے نمبر پہ. میں بھی شامل ہوں.
جی हाँ बिल्कुल, ये तो और ही बहुत अच्छा हो गया कि मैं आपके सामने मौजूद। मैं सिर्फ अच्छा जी, तहकीक जी, करने के लिए आपसे करिए, बात मुकल्लम हूँ। करिए। मैं आपके ऊपर क्या मैं कौन आपसे सी पूछना ऐसी चाह रहा था, बगैर तहकीक के कोई बात पे मैंने फतवा दिया हो, कोई एग्जांपल पेश करें। मेरे पास आपकी एक रिकॉर्डिंग आई थी जिसमें आपने माफ़ी भी मांगी थी जनाब, मैं तो कोई बात कर ही नहीं रहा, वो मेरे दूसरे मोबाइल में मौजूद है। अगर आपको कोई व्हाट्सएप वगैरह रहा है तो मुझे बताएं, मैं आपको वहाँ बात तो पर वो सुन भेज लें, देता हूँ। व्हाट्सएप को आपने छोड़े, उस मैं आपके रिकॉर्डिंग सामने में मौजूद कहा हूँ, था, जब व्हाट्सएप को क्या करना है, मैं मौजूद हूँ ना, मैं भी आपको वही बता रहा हूँ ना, मेरी ही आपने वीडियो फतवा मुझे ही लगाया आपने था। सुनानी है। मुझे वैसे ही आप बता दें, मुझे यकीन आ जाएगा। आप बता दें क्या मैंने कहा और क्या हाल ही बगैर में तहकीक के मैंने कोई बात की। नहीं, मैंने आपसे पूछा कि आपने उनसे मुनाजरा किया था। मैंने ये इनसे? पूछा था कि यहाँ पे फैसलाबाद में एक पीर साहब हैं, बड़े उनके दरूद व सलाम की जो फ्लेक्स वगैरह भी बड़ी जगहों पे लगी हाँ होती हाँ हैं। ठीक है, उनका नाम है बड़े मसूद आजकल साहब। वो सोशल मीडिया, जी मसूद साहब, सूफी जी, मसूद साहब, उनके बारे में आपने कुछ फतवे लगाए थे। उधर से उनके पेज से मुझे एक वीडियो भी मिली थी और ऑडियो भी मिली थी जिसपे आपने नफ़ी भी की थी और रुजू के हवाले से भी कुछ बात की थी। जी मनाब मैं क्यों कसम उठाऊं, मैंने क्यों ऐसे किया, अच्छा इस तरह बात आपने कुछ ये है, अब गाल इरफान भी साहब की जरा थी। सुन लीजिए, मुझे लग गई समझ, सॉरी। ये वो चीज है कि उसके जो बारे में तकरीबन मुझे कुछ मुझे सिर्फ इस्लाह कीजिएगा। और माजरा चुप कर जाए, अब चुप कर सुन जाए। लें, ये आखिरी मुझे बार है, मैंने आपको नीचे उतार तकरीबन देना 10 साल हो गए हैं राउंड बोर्ड, या 8 साल हो जी गए जी हैं, 8-10 साल हो ही गए हैं ना, ऐसा ही है ना। जी तो ये तो किस्सा कहानी बड़ी खत्म हो चुकी है, बड़े अरसे की खत्म हो गई है। तो मुफ्ती साहब मैं इस्लाह आपको करना चाह रहा हूँ अपने कि वो क्या क्यों बात सवाल थी, कर रहे हैं, क्या ये हुआ मुझे नहीं था, समझ आ रही। यानी कि वो बात हकीकत। नहीं वो हकीकत थी या नहीं थी, वो 10 साल मैं कह रहा हूँ हो चुके हैं। चलें ठीक है जी, शुक्रिया। हाँ ठीक है, ਤੇ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਅਸਲ ਕੋਈ ਮਿਸ਼ਨ ਤੇ ਆਏ ਸੋ ਨਾ, ਉਹ ਮਿਸ਼ਨ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਸਮਝ ਆਇਆ ਕਿ ਅਸਲ ਚ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਨੂੰ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਸੋ, ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੋ ਪਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਿਰਜ਼ੇ ਕਾਦੀਆਨੀ ਦਾ ਰੱਦ ਨਾ ਕਰੀਏ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਈ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਲੜੀਏ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮਿਸ਼ਨ था ना। नहीं जनाब, मिर्जा तो है ही काफिर कादियानी और उसमें तो हम आपके साथ हैं। पुरानी फील्ड है, मैं अपनी फील्ड ਨੂੰ ਜਾਣਨਾ ਵਾ ਨਾ ਕਿ ਕਾਦੀਆਨੀ ਅਮੂਮੀ ਤੌਰ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਮਿਸ਼ਨ ਤੋਂ ਹਟਾਉਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਆਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਸ ਚ ਲੜੋ, ਆਪਸ ਚ ਉਲਝੋ, ਆਪਸ ਦੇ ਮੌਜੂਆਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰੋ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਇਰਫਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ मैं तो दाता साहब नहीं काशिफ भाई इसको यार आपने उतार दिया। इसका नीचे जो कमेंट है ना, एक मिनट में मिसाल दे रहा हूँ, ये कादियानी आया उस्ताद जी अपनी बाजी की आईडी लेके। हाँ कादियानी साहब इसने भी जो अभी आया था ना इरफान है, इसने भी नीचे कादियानियों की तरफ पे नीचे कमेंट जनाब, ये कौन है आप मोहतरमा? जी मोहतरमा बात कीजिए। जी मोहतरमा बात कीजिए। ठीक है, बस ये दिखाना था लोगों को कि कादियानी आजकल ठीक है, लेडीज ठीक की है, आईडी से ठीक भी ठीक आ रहे आए भाई, और कलर आए आने दे। हैं। मिर्जे वो मौजू हो ही रहना, मौजू नहीं मैंने बदलना। मिर्जे की पेश गोई उसकी उम्र के हवाले से मौजू नहीं बदलना। रब नवाज साहब। जी कौन आए हैं जनाब? मरहबा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम जनाब। अल्लाह पाक हमें आपको दीन दुनिया की भलाई दे, सिरात मुस्तकीम चलने की तौफीक अता फरमाए। देखें, अहले सुन्नत हो, वहाबी हो, शिया हो, कोई भी हो, मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, सबसे रिक्वेस्ट है, सब लोगों से रिक्वेस्ट, प्लीज़, हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो जो दीन इस्लाम है ना, इसकी बड़ी गहराई है। तो हमें कोई चीज़ का इल्म नहीं होता। एक मैं मिसाल अपनी देता हूँ, मुझे इल्म नहीं है तो मैं बहस करूँ, फ़ायदा कोई चीज़ का नहीं है। कादियानी को हम तो मानते नहीं हैं, जो हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत रसूल और हमारे नबी करीम को नहीं मानते, वो इस्लाम से भी बाहर है। मौला साहब सही कह रहा हूँ या गलत कह रहा हूँ? थोड़ा सा इस पर तवज्जो फरमाना मेहरबानी बताइए। टाइम नीचे कलर काफी है। मौजू है हमारा रद्दे कादियानियत और मिर्जे कादियानी की पेशगोइयाँ, और उसकी सारी पेशगोइयों में से एक पेशगोई आज हमारा मौजू है, उसने जो अपनी उम्र के हवाले से किया। इसके ऊपर आपको कोई इतराज है या कोई सवाल है तो जी कर सर। लें मेरे भाई। सही नहीं, मुझे कादियानी से हम तो अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं, हम इस मौजू पे नहीं जाते। जो हमारे नबी करीम हमारा सल्लल्लाहु अलैहि मौजू तो वसल्लम को नहीं यही है मेरे भाई जी। ठीक, अगले चलो फिर नीचे बैठ के थोड़ा इंतजार मौजू नहीं डबल टैप बदलना, कीजिएगा मौजू जरा। नहीं बदलना, ना ही किसी को बदलते देना। काशिफ मौजू नहीं जी बदलने जी जी उस्ताद अली जी आए जी। अली जी कादियानियां दी दुम ते पैर रखना है इंज करके। जी अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब अली क्या साहब तशरीफ लाए हैं। वालेकुम सलाम।
اچھا میں قادیانی تو نہیں ہوں، میں بیسکلی لائف سے گزر رہا تھا. گزر رہے تھے آپ؟ میرا بیسکلی سوال ایک یہ ہے کہ میں کچھ چیزیں پڑھ رہا تھا. نہیں، جو ہمارا سوال ہے وہ تو گیا نا باڑ میں. وہ سر دیکھیں آپ کا سوال بالکل بجا ہے، وہ نہیں، اس کو چھوڑ دیں، ہم یہ چھوڑ دیں، برار ختم، کھدڑ بتڑ کر دیں ہم. ہمارا سوال جو ہے وہ باڑ میں کہ آپ گزر رہے تھے، گزرتے گزرتے آپ نے کہا رنگ چ جا کے پنگتے پاؤ نہ ویکھی جائے. نہیں مفتی صاحب سے رکھا تھے آپ، ایک مفتی اسلام ہیں. آپ گزرتے گزرتے آپ نے کہا چلو رنگ چ پنگتے پاؤ نہ جا کے ویکھی جائے گی. انہاں دا جا موضوع ہے وہ ویکھی جائے گی. اپنا ایک نواں موضوع شروع کرو جا. سر ایک چھوٹا سا سوال ہے، چھوٹا جا وہی نا، چھوٹے چھوٹے سوال نے سب دے جننے آ رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے تے سوال نے. علی بھائی ویٹ کیجیے گا پلیز، نیچے ویٹ کیجیے پہلے گا. مجھے موضوع آپ سے بتا دیں، آپ خود قادیانی ہیں؟ چلے گئے میں نے اتارا روکتا انہاں نوں تھوڑا جا، انہاں نوں پوچھ دینا. پڑھ لے استاد، یہ آ رہے ہیں یہ آ گئے. جی سر میں یہ کہہ رہا تھا آپ کو قادیانیت کے بارے میں کچھ علم ہے؟ جی بالکل. کیا علم ہے آپ کو؟ مجھے تو یہی علم ہے جی کہ آپ مرزا غلام احمد قادیانی کو کیا سمجھتے ہیں؟ میں ایک کذاب، جھوٹا، لعنتی اور جہنمی سمجھتا ہوں سر. اوہو، اچھا، وہ کیسے؟ ایسے دیکھیں، ایسے ہے کہ دلیل ایسے تو نہیں نا ہوتا، ایسے تو نہیں. مثال ہے کوئی بھی کسی کو لعنتی، کافر، مرتد، جہنمی کہہ دے تو اس کو الزام سمجھا جاتا ہے کہ یہ الزام لگا رہے ہو تم. الزام دیکھیں کیا ثبوت ہے آپ کے پاس یا کیا دلیل ہے کہ آپ مرزا قادیانی کو لعنتی، کافر، مرتد، جہنمی وغیرہ سمجھتے؟ کیونکہ دیکھیں جب اسلام نے اور قرآن نے اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین ڈکلیئر کر دیا ہے، اس کے بعد جو بھی آئے گا نبوت کا دعویٰ کرے گا، چاہے وہ ذلی نبی ہو، ملی نبی ہو، جو ہو، تو وہ لعنتی اور جھوٹا ہی کہلائے گا. ہمارا تو جو بھی اب آئے گا اس کو آپ لعنت ڈالیں گے؟ بالکل سر، تا قیامت. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ابھی آنا ہے. اب دیکھیں یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اب آ کر اپنی نبوت کا دعویٰ تو نہیں کریں گے نا اس ٹائم، وہ تو قیامت کی نشانی کو آ کر پورا کریں گے، اور اس پہ ہمارا ایمان ہے. صحیح حدیث میں ہے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، دجال کا قتال کریں گے اور مقابلہ کریں گے، تو ہم ان کا ساتھ دیں گے، ان کے جھنڈے تلے ہوں گے، اللہ تعالیٰ نے اگر زندگی بخشی تو. نہیں، بندے دا عقیدہ ٹھیک ہے بھائی، ٹولے ہیں بالکل عقیدہ صحیح. وہ یہی ہے کہ وہ آ کے اعلان نہیں کریں گے، دعویٰ نہیں کریں گے، اور دوسرا وہ پیدا نہیں ہوں گے، وہ نازل ہوں گے. جی اچھا، اب سوال گل تسی کیتی ہے نا، وہ آ کے کوئی دعویٰ نہیں کریں گے. ہاں یہ گل جی اب کریں بات. جی بہت شکریہ. اچھا اب سوال یہ ہے کہ قرآن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جو آیت میں لفظ جب وہ جروزلم سے ان کو لے جایا جا رہا تھا اور انہوں نے کہا کہ ہم صلیب پہ ان کو لٹکا دیا ہے، وہ سب جو جھوٹ انہوں نے، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ایک اور بندہ تھا اس کی شکل حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسی ہو گئی. اب وہاں پہ قرآن میں جو آیت ہے نا، وہ آیت میں لفظ استعمال ہوا ہے کہ ہم نے فوت کر دیا عیسیٰ علیہ السلام کو، جو عربک لفظ اس میں وفا کر دیا، ہاں وفات ہے، وفات کا لفظ ہے، وفات کا ذکر ہے. جی اب قرآن میں یا احادیث میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو ارائیول ہے، جو نزول ہے، وہ کس طرح بیان ہوا ہے اور کون سی حدیث ہیں؟ اگر وہ حدیث ہیں، وہ حدیث متفقہ علیہ ہیں، اور ان میں چاروں اماموں کا اجماع ہے ان حدیثوں میں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا. بالکل ٹھیک، سوال بہت اچھا ہے. ٹھیک ہے، ویسے آپ اپنا نظریہ ایک بتا دیں، آپ کے نزدیک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کیا موقف ہے؟ دیکھیں میں بچپن سے پڑھتا آیا ہوں، میں اسلام کا ایک چھوٹا سا ادنا سا اسٹوڈنٹ ہوں. مجھے یہی میرا اس پہ ایمان ہے، قیامت کی نشانیوں میں سے یہ ایک نشانی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اور وہ دجال کا آ کے مقابلہ کریں گے، اور پھر جو ہے وہ قتال ہوگا، صلیب ختم ہوگا. مطلب یہ کہ آپ کا عقیدہ وہ مسلمانوں والا یہ ہے، لیکن آپ کا سوال یہ ہے کہ مجھے کچھ دلائل چاہیے، ایسا ہی؟ جی بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ ہے کہ پہلے تو توفع کے لفظ کے اوپر گفتگو کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جی بالکل. توفع اصل میں باب تفاعل، گرامر عربی اگر آپ کو آتی ہوگی تو پھر یہ باتیں سمجھ آئیں گی، اگر آپ کو عربی گرامر نہیں آتی تو پھر یہ باتیں سمجھ آنی ہی نہیں.
जी मेरी आपको अरबी वालदा ग्रामर आती है? जी, मेरी वालदा यमन से हैं, मैं अरबी जानता नहीं, यमन या अरबी किसी का होना इस चीज की दलील नहीं होता कि वो क्या इसका नाम है, उसको अरबी ग्रामर भी आती है कि नहीं। हूँ। जी पढ़ता रहा हूँ मैं, 4 साल अरबी पढ़ी है मैंने। अरबी ग्रामर पूछा है, जी जी अरबी बिल्कुल का नहीं बिल्कुल पूछा। बिल्कुल, लुगा अरबिया, जी बिल्कुल। हाँ, तो ये बिस्मिल्लाह की क्या तरकीब है? बिस्मिल्लाह की क्या तरकीब माने, क्या मतलब? अरबी ग्रामेटिकली ये क्या है? अब इसके बारे में मैं आपको कुछ नहीं इतना को जवाब दे सकता, नहीं, लेकिन आपको मुझे अरबी मालूम ग्रामर है। नहीं आती, आप नहीं गलत बयानी ना करें, अरबी ग्रामर नहीं आपको आती। तो ये है कि ये जो बातें अभी मैं करूंगा, ये बातें आपको समझ ही नहीं आनी, आपके सर से ऊपर से गुजर जानी है। इसके लिए आपको पूरी अरबी ग्रामर पढ़नी पड़ेगी। सर देखिए, जो लफ्ज आप यूज करेंगे मैं उस लफ्ज को कहता नोट हूं, डाउन मैंने करूंगा। अभी लफ्ज बोला है कि बाबे तफाउल से है। जी आप बता सकते हैं ये बाबे तफाउल क्या होता है? सर, आप जो लफ्ज बोल रहे हैं मैं साथ साथ लिख रहा हूँ, मैं नहीं, ऐसे उस लिखने चीज का से नहीं भूखा होता। हूँ। देखिए मैं लिखने को उसकी देखिए तहकीक ना, भी करूंगा। नहीं नहीं नहीं, मेरा लिखने सवाल से यह है नहीं, कि और जो लिखने से अहादीस, नहीं होता, नहीं होता जी ना। जी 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 मेरे बिस्मिल्लाह। सामने ये खजाइनुल इरफान रखी हुई है जी तफसीर। इन्होंने कई अपनी तफसीर के अंदर कई सीगों की जो है ना वो बताई है, जी उसके मादे बताए हैं, उसकी जिरा की है। तो ठीक क्या है। ये पढ़ने से किसी को समझ आ जाएगी? नहीं। नहीं आएगी। जब जी तक अरबी ग्रामर पूरी नहीं पढ़ी होगी वो चीजें समझ ही नहीं आती। ठीक है। वो दूसरी फिर सूरत यह है कि किसी आलम दीन के पास बैठ के उसको समझा जाए। ठीक है, तो जी बहरहाल आपको ये बातें आपके सर से गुजर जानी है। मैं कर देता हूँ, गुफ्तगू कर जी देता हूँ, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। गुफ्तगू कर देता हूँ, लेकिन मैं एक बावर करवाना चाह रहा था अपने लिसनर के कि आपको या हर उस शख्स को कि जिसने अरबी ग्रामर नहीं पढ़ी उसको ये बातें समझ आनी नहीं है। ठीक है, और बीच में कादियानी भी शामिल है, कादियानी भी शामिल है, उनको भी अरबी ग्रामर आती नहीं है। उनके तो मिर्जे मसरूर को नहीं आती, तो इनके बच्चे बचूड़ों को क्या नहीं है। वो मिर्जे कादियानी को नहीं आती थी अरबी ग्रामर। जी मिर्जा बिल्कुल। कादियानी चाहले मुतलक आदमी था, तो इस जुर्रियत को क्या नहीं है। तो कादियानी भी सारे शामिल हैं, और हर वो मुसलमान कि जिसने अरबी ग्रामर नहीं पढ़ी, ये अगली गुफ्तगू जो अभी मैं करूंगा उसको समझ आनी नहीं। अब सुनिए, तवफ़ा जो है ये बाबे तफाउल से है, और ये सुलासी मजीद फी का एक बाब है। टोटल उसके 12 बाब हैं, उन बाबों में से एक बाब तफाउल है। कायदा कुलिया ये होता है कि जो सुलासी मजीद फी के अंदर, जो सुलासी मुजर्रद के अंदर जो सीगा होता है ना, सुलासी मुजर्रद के किसी बाब का, उसके 6 बाब हैं, उन 6 बाबों में से अगर कोई कन्वर्ट होगा जाएगा मजीद फी के अंदर, तो उसका माना मफहूम बदल जाएगा, जमीन आसमान का फर्क पड़ेगा। ओके। फिर होता ये है कि जनाबे मन अरबी का कोई सा भी लफ्ज हो, उसका एक मादा होता है। मादा उन हरूफ को कहते हैं कि जो उस लफ्ज पूरे की असल होते हैं। असल बकाया हरूफ बीच में शामिल किए जाते हैं, वो इजाफी होते हैं। जैसे इसी बाबे तफाउल के अंदर ता जो है ना वो जायद है, और फा आइन और लाम असल है। तो तफाउल के अंदर के मद्दे मुकाबले ये तवफ़ा आया, तो आप समझ सकते हैं कि ता इसमें जायद है। ठीक है, फा वाओ फा और या जो कि बाद में अलिफ से बदल गई, तालील हुई है, तो वो असल है। जी अब वफा को हमने देखना है कि वफा का तर्जुमा क्या है। अरबी लुगत के अंदर कहते हैं कि वफा और तवफ़ा जो होता है ना, उसका मतलब होता है अख्ज़ु शै वाफियन,
اب اخذ شیء وافین کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ مطلب کسی چیز کا پورا پورا لے لینا، پورا پورا لے لینا. اور یہ جو ترجمہ ہے یہ خود مرزا قادیانی نے بھی کیا ہے، اس نے ایکسپٹ کیا کہ ہاں اس کا ترجمہ یہی ہے، پورا پورا لے لینا. ٹھیک ہے، جیسے ہم اردو کے اندر بھی، عربی کے چونکہ کچھ الفاظ اردو کے اندر بھی مستعمل ہیں، تو ایک لفظ ہم بولتے ہیں کہ یار فلاں بندے نے اپنا وعدہ وفا نہیں کیا. اوکے. مطلب کیا؟ پورا نہیں کیا. وعدہ کے جو پرسنٹیج تھی وہ تھی 100. اگر 100% وہ وعدہ پورا کرے گا تو کہا جائے گا کہ اس نے وعدہ وفا کر دی ہے، ایفا کر دی ہے. اگر 1% بھی کم ہوگا نا، وہ وعدہ وفا یا ایفا نہیں بن سکتا. ٹھیک ہو گیا نا؟ ٹھیک. اللہ کیا فرما رہا ہے؟ یا عیسیٰ انی متوفی کا، اے عیسیٰ میں تجھے تیرا توفع کروں گا. ٹھیک ہے، میں تیرا کیا کروں گا؟ توفع کروں گا. مطلب یہ کہ وفا کروں گا، ایسا ہی ہے، یہی ہے نا؟ جی تو چلیں میرے ساتھ، تھوڑا تھوڑا چلیں. جی جی جی. تو اب اللہ وعدہ کر رہا ہے، اور یہ مرزا قادیانی بھی قبول کرتا ہے کہ اللہ نے وعدہ کیا تھا کہ میں تیرا توفع کروں گا. ٹھیک. حوالے آپ کہیں گے وہ میں بعد میں ایک پوری لمبی چوڑی پٹاری کھول دوں گا. ٹھیک ہے، ابھی ویسے جنرلی گفتگو کرتے جاتے ہیں، جہاں پر آپ کو حوالے یا دلیل کی ضرورت پیش آئے گی آپ بتا دیجئے گا. میری جملہ کلام کے اندر سے کسی بھی حوالے کی ضرورت پیش آئی تو میں حوالہ دے دوں گا. ٹھیک ہے جی جزاک اللہ. میں ایک ایسا بندہ ہوں کہ میں بغیر حوالے کی کوئی بات کرتا ہی نہیں، منہ سے نکالتا ہی نہیں. پہلے میں اپنے باطن کے اندر اس کو تولتا ہوں، سوچتا ہوں کہ یار یہ جو بات میں کرنے لگا ہوں اس کا حوالہ بھی میرے پاس ہے کہ نہیں، کہ مخاطب ہو سکتا ہے اس کا حوالہ ہی پوچھ لے. تو میں ایسی کھوکھلی باتیں اپنے منہ سے نکالتے ہی نہیں. اچھا، تو وہ وعدہ قادیانیوں سے اب سوال یہ ہے کہ وہ وعدہ پورا ہو گیا ہے کہ یا ہونا ہے؟ مرزا قادیانی تو کہتا ہے ہو گیا. جب اللہ کا وعدہ تھا اور لا تخلف المیعاد، اللہ کہتا ہے میں اپنے وعدوں کا خلاف نہیں کرتا. جو میں وعدے کر لے تو میرے وعدے اٹل ہوتے ہیں، اٹل. یہ اللہ کا وعدہ ہے، کوئی مرزا قادیانی کا وعدہ نہیں ہے کہ جو بدل جائے، جو کھدڑ بدڑ ہو جائے نا. اللہ نے جب وعدہ کیا کہ میں تجھے پورا پورا لوں گا، تو وہ مسلمانوں کا عقیدہ تو یہ ہے کہ وعدہ اس نے پورا کر دیا ہوا ہے. جبرائیل امین حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو روح اور جسم سمیت اٹھا کے اپنی طرف لے گئے. وَرَافِعُكَ إِلَيَّ، وہ اپنی طرف اٹھا کر لے گیا. ٹھیک ہے جی، تو میں نے بات تقریباً کر لی ہے، اب آپ بات کر. میں تھوڑا سا آپ کو ایک ریفرنس دیتا چلوں. میں نے بیسکلی مجھے سوال جو میرے پاس آیا ذہن میں، اور اللہ کا شکر ہے آپ بھی، یہ اللہ کی طرف سے ہوا کہ میں آپ کی لائف پہ آ کے رکا ہوں. جو غامدی صاحب کا ایک، میں ویسے اس آدمی کو کبھی کبھار سنتا ہوں کچھ چیزوں کے ریفرنس کے لیے. غامدی صاحب کا میں یہ حوالہ دے رہا ہوں کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس ٹائم اللہ تعالیٰ نے ان کو اٹھا لیا اپنی طرف، ان کو وفات دے دی اور ان کو جسم سمیت اپنی طرف اٹھا لیا، اور دوسرے شخص کو اس عیسیٰ علیہ السلام کی شکل دے دی تاکہ نبی، جو ہمارے نبی ہیں عیسیٰ علیہ السلام، ان کی جو جسد اقدس ہے ان کی بے حرمتی نہ ہو سکے، کیونکہ انہوں نے صلیب پہ چڑھانا تھا. تو میں اس چیز کا، یہ میرا بیسکلی سوال تھا. اور جو حدیث ہیں غامدی صاحب نے، آپ غلط بیان کر رہے ہیں. جی جی، یہ غامدی صاحب کا یہ عقیدہ نہیں ہے. غامدی صاحب کا تو مرزا قادیانی والا عقیدہ ہے. جو مرزا قادیانی کا عقیدہ ہے سیم وہ عقیدہ غامدی صاحب کا ہے. آپ کیسے، یہ بات تو غلط ہے.
یہ نہیں میں نے کل ہی یہ ان کی ایک گفتگو سنی ہے ایک پروگرام میں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو وفات ہوئی ہے اور اب ان کا وفات ہوئی تو میں کہہ رہا ہوں قادیانیوں کا جو عقیدہ ہے سیم جوید غامدی کا عقیدہ ہے. اچھا اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو احادیث میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آیا ہے کہ ان کا نزول ہوگا وہ احادیث ان میں یا تو جو امام ہیں ان کو متفقن علیہ نہیں ہے یا وہ احادیث ان میں تھوڑا بہت مسئلہ ہے یا ضعیف ہیں یا کچھ اس طرح. میں صرف وہ سوال آپ سے پوچھا ہے. جوید غامدی کوئی عالم نہیں ہے، جاہل آدمی ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. عالم نہیں ہے، کوئی جاہل آدمی ہے. ٹھیک ہے، اس کی جہالت کے میں نے کئی ثبوت پہلے بھی دیے ہوئے ہیں. میرے پاس رکھی ہوئی ہے البیان، قرآن پاک کی تفسیر. ٹھیک ہے، اور ان کی جملہ کتابیں میرے پاس رکھی ہیں. قرآن پاک کی تفسیر کو صرف بسم اللہ کا ترجمہ ہی دیکھ لیں. جی ایسا جہالت والا ترجمہ اس بندے نے کیا ہے، پتہ چلتا ہے کہ یہ بندہ کوئی بالکل ایک کوئی تھڑے کا کوئی بندہ ہے. یہ کوئی علم سے اس کو کوئی شغف نہیں ہے. تو اس کو پتہ ہی کو نہیں بیچارے کو. آپ اس کو دلیل کے طور پہ تو نہ پیش کریں. بالکل یا تو کوئی عالم ہو نا، عالم کسی کی کوئی بات کریں تو پھر کوئی بات سمجھ میں بھی آتی ہے. جی حضور میرا یہ سوال تھا کہ جو حدیث قرآن میں تو ان کا نزول واپس تو نہیں لکھا ہوا نا کہ لکھا ہوا ہے، کیوں نہیں لکھا ہوا؟ اچھا قرآن میں کہاں پہ آیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام صرف قرآن ہی کیوں، آپ بار بار قرآن کی میں اپنی حدیث کو نہیں سمجھتے کیا؟ میں مانتا ہوں میرا دینی ایمان ہے. آپ بار بار یہ قادیانیوں والا کلیم ہے یا جوید غامدی والا، چونکہ وہ منکر حدیث ہے، وہ بھی قرآن کی رٹ لگاتا ہے. تو میں آپ کے منہ سے بڑی دفعہ یہ سن چکا ہوں قرآن. سر میں حدیث کا بھی پوچھ رہا ہوں کہ حدیث میں مانتا ہوں سر، حدیث کو مانے بغیر میرا اسلام مکمل ہی نہیں. آپ نے نہیں، میں نے آپ کے منہ سے نہیں سنا کہ کوئی قرآن یا حدیث، یا چلو یا کر کے ڈال دیتے آپ قرآن یا حدیث. ہاں میں صرف یہ پوچھ رہا ہوں کہ جو حدیث میں آیا ہے وہ حدیث میں کیا لکھا ہوا ہے ان حدیث میں. حدیث تو میرے کہنے پہ آپ نے ڈالی ہے نا. سر میں نے بار بار بولا متفقن علیہ جو حدیث ہیں متفقن علیہ ہیں وہ کون سی حدیث ہیں؟ صحیح حدیث ہیں، ضعیف حدیث ہیں؟ بڑی حدیث جی کوئی ایک آدھ مجھے اگر آپ بتا دیں. مسلم شریف کی حدیث 73 اٹھا کے دیکھ لیں، ایک ہی کافی ہے. اس میں کیا لکھا ہوا ہے سر؟ اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کی تقریباً 45 علامتیں اللہ کے نبی نے بیان کی. اچھا کہ وہ قیامت کے دن، قیامت سے پہلے ان کا نزول ہوگا. ٹھیک ہو گیا. جی. اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود قرآن کی آیت پیش کر کے کہا ہوا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام ضرور بڑی ہیں، نازل ہوں گے. بڑی قرآن میں بڑی ہیں، ایک ہی کافی ہے میں کہتا ہوں. جی بالکل صحیح ہے. تو یہ مفتی صاحب یہ جو حدیثیں ہیں ان میں تمام اماموں کا اجماع ہے کہ یہ حدیث صحیح حدیث ہے، رائٹ؟ جی. ٹھیک ہے. یعنی جو غامدی نے کلیم کیا ہے کہ یہ حدیثیں صحیح نہیں ہیں وہ کلیم ہی غلط ہے شروع سے. وہ منکر ویسے ہی منکر حدیث ہے نا بندہ. وہ بندہ یا غامدی کوئی مطلب کوئی اتھارٹی نہیں ہے. جی اتھارٹی ہے ایک عالم، اتھارٹی ایک عالم ہے. اتھارٹی ایک عالم کی اتھارٹی ہوتی ہے. دیکھیں میں کہتا ہوں یہ اس گجرانوالہ کے اندر ہی ایک چھوٹا سا مدرسہ ہے نا. ہمارے یہاں زین العابدین صاحب کا مدرسہ ہے، چھوٹا سا مدرسہ ہے، یعنی چھوٹا سا، تقریباً 3 عالم دین رکھے ہیں. اب نہ ہی تو زین العابدین صاحب کو سوائے چند کے کوئی نہیں جانتا. اب ادھر کے پڑھانے والوں علماء کو کوئی نہیں جانتا ہوگا سوائے ان کے محلے کے 2-4 بندوں کے. جی میں کہتا ہوں جوید غامدی تو اس غیر معروف ایک عالم دین کے بھی مقابل نہیں. اچھا عالم ہے بھائی، عالم کا اپنا ایک مقام ہے. اس بیچارے کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے یار. اصل میں مفتی صاحب پتہ ہے مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ جب فار ایگزامپل آپ جیسے علماء اگر سوشل میڈیا پہ آتے ہیں ریگولرلی تو ہم جیسے جو چھوٹے موٹے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو سوال کرنے کا علم حاصل سوال کریں. میں نے آپ کو روکا تو نہیں ہے کوئی.
नहीं, बिल्कुल हमें मौका मिलता है, और अल्लाह ताला आप जैसे कुछ और लोग भी, उनको भी शऊर बख्शे और वो भी सोशल मीडिया पे आएँ, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है। अब जो लोगों को इस्लाम की कम इल्मी है, जैसे मैं अपने आप को इतना आलिम नहीं समझता किसी भी चीज़ में, तो मैंने आपसे ये सवाल किया, उस बंदे को मैंने सुना, क्योंकि उसके प्रोग्राम है टीवी पे, अभी सोशल आपके मीडिया सारे मसाइल क्लियर हुए कि नहीं हुए? जी क्या जी जी बिल्कुल बिल्कुल है? बिल्कुल। देखें, अब जो आपने लफ्ज़ कुरान से एक साबित किया ना कि जो लोगा अरबी में है, उसके मतलब उसकी गहराई क्या है लफ्ज़ की, तो उसको ही समझने से काफ़ी सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है। जी है। हदीस का जो गामदी साहब ने या किसी और ने, देखें मैं तो कादियानी का तो रेफरेंस आपने बार बार दिया, मैं तो लिखता ही नहीं हूँ कहीं पे उनको कि उनको कोई चीज़ समझा भी जाए या उनकी दलील को पेश भी किया जाए। मैं तो नॉर्मल सा एक सवाल आपसे अच्छा किया, अली और जो भाई, ये नीचे कॉलर नहीं है? जी जी बिल्कुल, बहुत मेरी शुक्रिया। असल में कोशिश ये होती है कोई कादियानी मध्य मुकाबला है, कोई डिबेट हो, कोई है ताबड़तोड़ हमले हो। जी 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 बिल्कुल, अच्छी बात है मैं कहता हूँ जी, काफी जज़ाकल्लाह। हो गया माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, अल्लाह खुश रखे वो आपको। आप फॉलो कर ले आज की जी आईडी। मैंने कर लिया, मैंने कर हाँ लिया। बिल्कुल, आते जाते रहा करें। जी बहुत काशिफ भाई शुक्रिया। अगले साहिब को ले। जी उस्ताद पेश गोई भाई मोहतरम, मिर्जे कादियानी ने पेश गोई की है, वो ही मौजू रहेगा, मौजू नहीं बदलना, मौजू वो ही रहना। मिर्जे ने कहा है कि चलो मुझे कादियानी सच्चा को करना है या कॉल झूठा करो। करना है, मेरी पेश गोई को देखो जी। आमिर अवान साहब आए हैं उस्ताद मोहतरम। जी अस्सलाम वालेकुम हजूर अला शान की हाल है? ठीक वालेकुम सलाम। पता लगा कि हजूर अला शान ने किते साडे ते भी फतवे लाते कि गाड़ी बाजां नूं असीं नहीं बिठाउणा कोल, ते मैं कहा मैं हजूर नूं खुद ही मैं ते किसे दे फतवा अज तक नहीं किसे ते भी नहीं लाया। बस ठीक हो गया हजूर अला नहीं शान थले लेकिन लिखने से ए वे एक कुल्ली तौर जी ते जी फतवा ਅਸੀਂ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ कि गाली ना बाज लो। ਤੁਸੀਂ ਕੀ गाली बाज हो? हजूर अला शान असीं क्यों एक मिनट नहीं हजूर एक ਤੁਸੀਂ मिनट अगर मेरी गाली एक बाज हो छोटी तो फिर नहीं हजूर एक छोटी जी गल दसो कि कादे वास्ते लगेगा, जे गाली बाज नहीं है तो फिर नहीं लगेगा। हजूर देखो क्योंकि सब तो ਸਾਡੀ पहले ਬਰਾੜ ਹੁੰਦੀ तुसी ਸੰਜੀਦਾ ਬਰਾੜ ਹੁੰਦੀ ਏ, ਕੋਈ ਜੀ गाली ਜੀ ਵਾਲਾ ਹਜ਼ੂਰ ਚੱਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਮੇਰੇ ਸਰ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਹੈ। ਸਾਈਡਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਗਾਲ ਦੇ ਲੈਨੇ ਆ। नहीं नहीं वो हजूर देखो मैं हजूर कसम आज तक मेरा उस्ताद मोहतरम नीचे ना कॉलर आए हैं। हाँ लाइन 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 कोई कादियानी आए यार, कोई जज डिबेट साहब है को कादियानी ने फाड़ लिया। और ये मोहम्मद नाम की आईडी में तुझे ब्लॉक कर रहा हूँ, कॉल पे आना है तो आजा। म्यूट कर रहा हूँ, 10 मिनट बाद ब्लॉक करूंगा तुझे। कॉल पे आजा फटाफट। बिल्कुल। अच्छा कॉल जट पे आ। भाई आए हैं, हाँ जी करें जी कोई सवाल। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। अच्छा उस्ताद मोहतरम एक सवाल जी है तो शरई मसला है, पर इसमें जो है ना कादियानियों ने भी बड़ा एक लुच तला हुआ है। जट भाई एक सेकंड अल्लाह- वेट कीजिएगा जट भाई, कॉलर आए हैं, कॉलर आए। ना मारून, हेलो जी जनाब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हजरत एक बस छोटा सा सवाल है। अक्सर इस ब्रॉड के ऊपर लोग जब किसी को भी कादियानी बोल देते हैं या अब्यूज करते हैं, तो अगर सामने वाला कादियानी नहीं है और किसी ने उसको कादियानी कहा, उसके लिए क्या हुक्म है? उस पर क्या हुक्म लगेगा? जैसे मुसलमान को काफिर कहे तो वो उस पर पलट जाएगा, तो कादियानी वो नहीं है और उसको कादियानी कहा जाए, उसके बारे में क्या हुक्म है? आपका नाम क्या है? मेरा नाम इकबाल हुसैन है। इकबाल भाई ठीक। अच्छा दूसरा यार सारे मुंडे रल के जरा डबल टैप करो। मैं सवाल का जवाब बाद च देंगा। डबल टैप करो, ब्रांड नु चुको मर जाओ। इन्ने दिनों बाद मेरी आईडी ओपन हुई है, 3 महीने बाद आईडी ओपन हुई है। तुसी मेरी अजे बरात ठंडी चल रही है, 55 बंदे बैठे ने यार। इत्थे ते कम 300-400 बंदा बेंदा हुंदा वे, की हो गया जे? मेरी बरात डिगी है ते ओही उत्थे ही लैके आना, 400-500 ते लैके आना इन्हू। थोड़ा तामन भी करया करो, मर जाओ तुसी ढिल्ली कौम है यार। की नाम दसिया जी आप जनाब ने? जी इकबाल बता। इकबाल भाई बात ये है कि हम लोग अगर किसी को कादियानी कहते हैं उसकी करतूतें देख के कहते हैं। हमने देखे पता है क्या, मैंने सुन तो आपकी लेना बात नहीं इकबाल कर रहा हूँ भाई, हजरत, आपकी बात नहीं कर रहा हूँ। सुन मैंने मसला सुन पूछा तो है लेना। क्योंकि ये शरई मसला है। नहीं, मैं जब तक मजबूरी तौर पे याद कर रहा हूँ, जवाब ना सुन दे तो दें लेना। माइक ऑन अब ना कीजिएगा। आपने सवाल कर लिया है, अब जवाब सुन लेना, क्या मसला। मैं भी अपने आप को शामिल कर रहा हूं ना, आपने नहीं किया कोई मसला नहीं, मैं कर रहा हूं कि हम अगर ये हमारी तालब इलम है, सारे हमारे तालब इलम है, हमारे चंडे हुए हैं,
हमारे तरबियत याफ्त हैं, और जो हमारी तरबियत के खिलाफ कोई अमल करता है उसको फिर हम अपनी शिगिर्दी में लेते भी नहीं है। हाँ जी, इनकार कर देते, नहीं भाई साडा इहदे नाल कोई तल्लक नहीं, निकल। तो शिगिर्द भी हमारा उसी वक्त तक ही है जब तक उस्ताद के नक्शे कदम पे चलेगा। ठीक हो गया। तो बात यह है कि हम लोग किसी को अगर कादियानी कहते हैं उसकी करतूत देख के कहते हैं। करतूत क्या है कादियानी? करतूत अब क्या है? उलमा को गालियां देना, औलिया अल्लाह की तौहीन करना, सबो शतम करना, शातमियत करना, ठीक है, और पाकिस्तान के खिलाफ बोलना, फौज के खिलाफ बोलना। तो ये कादियानी करतूत एक बताई है आपको। अब ये करतूत किसी के अंदर भी नजर आती है तो हमारे लड़के कहते हैं ये बंदा कादियानी। ठीक है ना, हमने जो किसी के दिल के अंदर झांक के तो नहीं देखा ये बंदा कौन है। अब देखे ना, आपने एक आईडी बनाई है ना मानू पता नहीं, तो अब हमें तो आपसे पूछा है मैंने, तो अब अगला सवाल यह है कि बिल फर्द वो कादियानी नहीं है तो कोई हुक्म नहीं लगेगा कायल के ऊपर, कोई हुक्म नहीं लगेगा, क्योंकि उसने उसकी करतूत की वजह से कहा है कि वो जो औलिया अल्लाह की तौहीन कर रहा था, वो जो गुस्ताखियां कर रहा था, तो वो अलामत उसके अंदर पाई गई थी, उस अलामत की वजह से उसने कहा कोई हुक्म नहीं लगेगा। ठीक है जी, उम्मीद है जवाब मिल गया होगा। और कोई बात है मेरे भाई? जी हजरत, इन सब में से कोई बात भी ना हो, आपने जो फरमाया ना शब्बो सितम हो ना कोई नहीं, ऐसी ऐसे बात कोई हो। पागल थोड़ी है, किसी पागल कुत्ते ने थोड़ी अगर काटा है काफिर को कि कोई मुंह उठा के किसी को कह मुसलमान दे। को आपको नहीं किसी ने कहा कि आप कादियानी हैं। मुसलमान को अगर कोई काफिर कहे तो अगर वो उस पर वापस लौटता है नहीं तो कादियानी तो काफिर है ना। मुसलमान को कोई काफिर कहे तो कादियानी तो काफिर हैं, बिल्कुल काफिर हैं। बिल्कुल है। तो इसी तरह अगर कोई मुसलमान को काफिर कहे तो वापस उस पे उलमा का ये फतवा है कि भाई वापस जो उसी पे मुसलमान लौटेगा। कादियानी करतूतें उसके अंदर पाई जाती है वो भी कादियानी ही है ना। जैसे ये मिर्जा दीनी जूनियर मसला है जेल में सर, ही है, ये कोई मिर्जा जूनियर जेल में ही है, और उसके मानने वाले जो लोग हैं वो सारे हमारे नजदीक तो कादियानी, बल्कि कादियानियों से भी बदतर। अब देखिए ना, मेरा फतवा है ये। अब अगर आप ये तो पूछना मसला चाहते तो आप क्यों, तो फिर आप अभी बता देते हैं आपको क्यों। नहीं, वो क्यों का मसला हल ठीक हमारे है। पास है। आप भी तो देखे ना, बरेलवी मकतबा फिक्र के मुकल्लिफ है ना। आप भी नहीं, तो मैं किसी आपका का फतवा थोड़ी होगा। मुकल्लफ नहीं हूं, मैं तो सिर्फ मुकल्लफ हूं कि मिर्जे कादियानी नूं ते मिर्जा जूनियर जेल में लित्र के मारने, बस ये मुकल्लफ हूं। वो ठीक है, फिर आप इसका मतलब फिर आप फतवा मैं कैसे दे ये सकते वाला हैं? मुकल्लफ, आप मुझे ये वाली तकलीफ दें, किसी और का चलें मैं इकबाल मुकल्लफ साहब, नहीं। जी आगे भाई, आप डबल टैप करें इकबाल साहब, डबल टैप 1000 करो टाइम भाई, डबल यार टैप थले करें। रह के शाबाश। भाई, ठीक है, बिल्कुल सही। नवाज साहब हैं जी, नवाज साहब जी। नवाज साहब आए हैं, अच्छा जी आ गए जी नवाज साहब। जी भाईजान बोलीदा हुंदा है, काल ते आके ना नवाज बोलीदा साहब हुंदा। पार्किंग नहीं करनी, पार्किंग नहीं करनी, माइक अनम्यूट करें, बोलें 1 2। नवाज साहब माइक खोलें और 3 बोले नवाज साहब। ला भी दे तू एडा ढिल्ला, में एक बारी बंदे नु क्या करो कि बोल, नहीं बोलदा थल्ले ला दियो भला। किंजले तू पाकिस्तान तो तू गिनती पाकिस्तान तो उस्ताद जी, पाकिस्तान तो ना नेट उस्ताद जी ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ 120 ਰੁਪਏ ਵਾਲਾ ਨੈਟ ਇੰਜ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਜੇ 120 अच्छा सही जी। जट साहब बात कर अच्छा रहे भाई, हैं। कोई कादियानी आओ फिर। अच्छा जट भाई बैठे हैं, हाँ कर लो भाई। अच्छा, एक ये शरई मसला है कि एक बंदे ने बैंक में पैसे रखवाए हों और उस पर सूद लग रहा है। अब जब उस बंदे को पता लग गया कि ये सूद है और हराम है, अब उन पैसों का करना क्या है? यार मेरा मौजू है ही नहीं, तुसी किथे मैनू ले आंदा है। तुसी नहीं, यही मौजू है साथ अजे मोहतरम, हुण यही कादियानियां दी मंजी ठोक दे साहब, तुसी मैनू बैंक साथ मोहतरम यही मौजू है कि मिर्जे ने भी कंजरी ਦਾ ਮਾਲ ਲੈ ਲਿਆ ਸੀ। ਉਹ ਕੰਜਰੀ ਦਾ ਮਾਲ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਇਹ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਠੀਕ ਹੈ। हाँ, उन्होंने कफन का भी कपड़े उन्हें कादी यार मोहम्मद कफन चोरी कर करके ते सारा पैसा जरा सी मिर्दे कादियानी नूं चंदे च दे छड़िया सी ना उन्हें।
कॉलर आ गए जी, साकी साहब आ गए हैं। हाँ साकी जी, साहब साकी अलर्ट साहब रहिएगा, आ गए फौरन ने। से बात कीजिएगा, माइक म्यूट ना लगाइएगा जी। साकी साहब, करो भाई करो। साकी साहेब, जी जी साकी, अस्सलाम वालेकुम सबको। जी वालेकुम सलाम जनाब। ਜੱਟ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਸੂਦ ਦੀ ਜਾਂ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੈਣ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰੋ। ਇਹ ਕੰਜਰੀਆਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੋ। कोई ओए बकवास नहीं करनी। ਲਾਇਆ ਜੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਲਾਇਆ ਜੇ ਨਾ। ਲਾਇਆ ਜੇ ਨਾ ਜੱਟ गलत ਬਾਈ किया ਤੁਸੀਂ है। ਕਿਉਂ ਗੱਲ ਯਾਰ यार माहौल लाया खराब कर। क्यों जे, लाओ नहीं। मैं बैठा हूँ, उस वक्त कोई हरकत ना कादियानी करे। नाल ही तो मजा आना है यार, हद हो गई यार। माल हो गई है यार, चुको इन्हें दस दोबारा सारा जाया चुको। करा कादियानी छड़िया नु दोबारा चुकिया जाता। ਉਹ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਹੁਣ ਟੁਰ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਚੁੱਕਣਾ। नहीं ते ए काम ना कमाल है करन के यार, किंज पता चलेगा लव फॉर ऑल और हेटेड नन फॉर की ਹੁੰਦਾ है हैं? ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮੁਹੱਬਤ ਪਿਆਰ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪਤਾ ਕਿੰਜ ਚੱਲੇਗਾ? ਪਤਾ ਕਿੰਜ ਚੱਲੇਗਾ ਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਨੇ ਇੰਜ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਦੀ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਦੀ ਕਿੰਜ ਪਤਾ ਚੱਲੇਗਾ? ਉਹਨੂੰ ਚੁੱਕੋ, ਉਸ ਕਾਦੀਆਨੀ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਚੁੱਕੋ ਭਾਈ, ਉਸ ਕਾਦੀਆਨੀ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਚੁੱਕੋ। उस्ताद जी वो ऐसा स्प्रिंट मार गया है, वो कादियान टुर गया है। अच्छा भाई, सवाल यार, ये किया था भी, नए दोस्त भी आ गए हैं, सुन ले। सवाल ये था, मिर्जा कादियानी ने कहा कि अगर मुझे सच्चा करना है या झूठा करना है तो मेरी पेशगोइयों को देख लो। अगर मेरी पेशगोइयां सच्ची निकलें तो मैं सच्चा, मेरी पेशगोइयां झूठी निकलें तो झूठा। आज मैं सिर्फ एक पेशगोई का पर्दा चाक कर रहा हूं कि अच्छा ये भी याद रखिएगा कि ये ब्राड मैंने की है, फेसबुक के ऊपर मैंने एक पोस्ट लगाई थी एक कादियानी के लिए। इस प्रोग्राम में शरीक मेहमान और कॉल करने वालों की आरा और मौक़िफ़ मैं और ब्राड एंड ख्यालात करने लगा। उनके अपने ज़ाती हैं और ज़रूरी नहीं कि वो हमारे चैनल और टीम के ख्यालात, आरा और मौक़िफ़ की अक्कासी करें। हम किसी दूसरे फ़र्द की आरा और मौक़िफ़ के ज़िम्मेदार नहीं।